गुमराह एपिसोड 193। हैदर लंबी तान कर सोया हुआ था। मुझे कई बार घंटी बजाना पड़ी, तब कहीं जाकर उसकी आंख खुली। वो हाथ में पिस्तौल लेकर बाहर की तरफ लपका। जब वो मेरे सामने आया तो मुझे हंसी आ गई। उसका हुलिया कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो रहा था। उलझे हुए बाल, गले में एक लंबी सी बनियान और कमर पर तहबंद। उसे जूते पहनने का भी ख्याल नहीं आया था। ओए हैदर, तेरी नींद का ताला नहीं टूटता? और ये पिस्तौल किस लिए लेकर आए हो? सरदार साहब आप। अल्लाह, मैं समझा किसी ने मुझ पर हमला कर दिया है। पुलिस आ गई है। हद हो गई। और ये गाड़ी में कौन है? ये मेरी वालदा हैं भाई, और अब ये इधर ही रहेंगी। और ये निज़ामुद्दीन है, हमारा नया ड्राइवर। इतने में माजी गाड़ी से बाहर निकल आई, मगर हैदर ने उन्हें दोबारा अंदर बिठा दिया। ये गाड़ी अंदर तक जा सकती है माजी, आप फिक्र ना करें। आप भी बैठ जाएं। चलो चला इसको। हद हो गई, आपने मुझे फ़ोन कर दिया होता। गाड़ी गेट के अंदर दाखिल हुई तो वो उसका कुफल चढ़ाने लगा। इतने में निज़ामुद्दीन ने कार की रफ्तार तेज़ करके उसे पोस्ट तक पहुंचा दिया। हैदर को सख्त तैश आया। वो भागता हुआ हमारे पीछे आया और निज़ामुद्दीन से बोला, तू रुक नहीं सकता था? मैं ताला लगा रहा था। दफ़ा कर हैदर, गुस्सा थूक दे। बेचारा अभी नया नया है ना, समझ जाएगा। निज़ामुद्दीन परेशान सा होकर बाहर निकला और हैदर को सर से पाँव तक बड़े गौर से देखते हुए बोला, देखो आगे से मुझसे तमीज से बात करना, समझा कि नहीं? मैं बूथा तोड़ देता हूँ अगले का। बड़ा आया शहर दा पुत्र। जाने दे निज़ामुद्दीन, ये अच्छा तारुफ हो रहा है तुम्हारा। ऐसे कैसे नहीं थी कि तुम दोनों की? चलो गुस्सा थूक दो। माजी क्या सोचेंगे तुम्हारे मुतालिक? मेरा ख्याल है पहले मैं नमाज पढ़ लूँ। ईशा की नमाज तो बिल्कुल ही निकल गई रास्ते में। माजी को एकदम ख्याल आया। हाँ माजी। ओए हैदर, इनके लिए जा नमाज बिछा। चल उधर आए माजी, मुझे तो याद ही नहीं रहा। हैदर माजी को साथ लेकर अंदर चला गया। मैं और निज़ामुद्दीन पोर्च में ही खड़े थे कि इमारत के अंदर से मुझे किसी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई दी। बच्चे की आवाज़ अभी तक आ रही थी। उसे हैदर भी सुन रहा था। वो बोला, वो जी बाली की हमशीरा है ना, वो आई हुई है। निकाह तो हो गया था जी, अगले दिन ही हो गया था। ओए तेरा बेड़ा गर्क, यानी तेरा निकाह भी हो चुका है और हमें खबर ही ना हुई। और उसकी ये हमशीरा कहाँ से निकल आई? वो जी दरअसल उसकी खालाजाद है। उधर वो महमूद बूटी है ना, वहाँ से आई है बहन को देखने के लिए। हैदर उस आवाज़ से परेशान हो गया था। माँ जी ने मुझे गौर से देखा और बोली, जा काका, शायद वो समझ रहा है कि उसका अब्बा आ गया। माँ जी ने मुझ पर ज़बरदस्त चोट की। कई बातें वो उसे एक फ़िक्रे में कह गई थी। ऐसी बात नहीं है माँ जी, इस जलील ने मेरी कोठी को यतीम खाना बना दिया है। मगर खैर, वो इसकी मेहमान है, उसकी इज्जत हमारा फ़र्ज़ है। चलो दिखा तो मुझे कौन लोग हैं वो। ये कहकर मैं हैदर को साथ लेकर कोठी के अक़ब में जा पहुँचा। हैदर ने उन लोगों को बाकायदा सर्वेंट क्वार्टर में जगह दे रखी थी। कोठी की इमारत में उन्हें नहीं लाया था। उसने बड़ी उजलत में दरवाज़ा खोला तो मैंने देखा कि वो लोग सहन में सोए हुए थे और घंटी की आवाज़ सुनकर जाग उठे थे। हैदर ने सहन की बत्ती जलाई तो मुझे एक पलंग पर बाली बैठी नजर आई। उसने हमें देखकर घूंघट निकाल लिया। उसकी खालाजाद बहन अपने 2 बच्चों के साथ सहन के दूसरे हिस्से में लेटी थी और अब वो भी उठकर बैठ गई थी। इन्हें सलाम करो बाली, सरदार साहब आए हैं। बाली ने पलंग छोड़ा और आदाब कहकर चुप हो गई। दूसरी औरत भी उसकी देखा देखी पलंग से उतर आई और बड़े दिलेर लहजे में बोली, अस्सलाम वालेकुम भाई जी। घूंघट उसने भी मुंह पर डाल लिया था, शक्ल में उसकी ना देख सका। ओए हैदर, ये क्या चीज़ है भाई? मैंने दबी आवाज़ में पूछा। इसका नाम रुबीना है, मैं इसे दूरबीना कहता हूँ। इसका शौहर कमालदीन कहीं चपरासी है। बाली के निकाह के तीसरे दिन के यहाँ आ गई थी, कल चली जाएगी। ऐसी भी क्या जल्दी है मियाँ, कुछ इन लोगों की खातिरदारी करो, आखिर कोई तुम्हारी साली है, कुछ इनका भी हक है आखिर। मगर काम तुमने ऐसा लफंगों वाला किया है, यानी बाली से निकाह भी तुमने पढ़वा लिया। हद हो गई भाई। मैं दरवाजे से बाहर आ गया, वो भी मेरे साथ ही निकल आया। मैं क्या करता सरदार साहब? हक़ महर क्या लिखा है तुमने? 50,000। हाँ, इससे कम पर वो राज़ी नहीं होते थे और तुम मान गए, तो मैं क्या करता? बस बेमौत मारा गया। जेवर इन्होंने 20,000 का मांगा, वो भी मैंने दे दिया। क्या करता मैं? दरअसल तुम्हें इससे इश्क हो गया था, है ना यही बात? अभी तू बहुत घामड़ आदमी है। एक ज़रा सी औरत के लिए तूने अपनी ज़िंदगी ख़राब कर ली। अब तू हमारी खिदमत करेगा कि इसके नखरे उठाएगा? मैं तो माँ जी को तेरी वजह से लेकर आया था, पर लगता अब गुजारा मुश्किल हो जाएगा। ना जी, ऐसा ना कहे, मैं तो आपका ग़ुलाम हूँ सरदार साहब। बाली भी माँ जी की जी जान से खिदमत करेगी, वरना मैं इसको ठीक कर दूंगा। पर वो ऐसी नहीं है, उसे सब काम आते हैं। खैर देखेंगे क्या होता है। अभी तुम ढंग के कपड़े पहनो और माँ जी के लिए अलग कमरे में बिस्तर लगा दो और उनकी तमाम ज़रूरतों का ख्याल रखो। बाली को भी बुलवा लो, बहुत दिन आराम कर लिया उसने। जी ठीक है, मैं उसे भी बुलवा लेता हूँ। आप चलें, मैं बस अभी आया।
یہ کہہ کر وہ کوارٹر کی طرف لوٹ گیا۔ میں کوٹھی کی بڑی عمارت میں پہنچا۔ اس وقت تک نظام کار کے قریب ہی کھڑا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ کسی نے اسے اندر بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہا تھا۔ اسے ساتھ لے کر میں اپنے کمرے میں جا بیٹھا۔ تمہارے رہنے کے لیے میں سرونٹ کوارٹر میں بندوبست کر دیتا ہوں، وہ بہت اچھی جگہ ہے، گاڑی ادھر گیراج میں کھڑی کرنی ہوگی۔ آپ کی مہربانی ہے جی، کوٹھی تو بہت ودیع ہے، ایک دم خوبصورت، کسی نے بڑی لگن سے بنوائی ہے۔ ہاں بڑی جگہ اس میں، اور باہر لان بھی بہت بڑا ہے۔ اب تمہیں صرف ماں جی کی خدمت کرنی ہوگی، انہیں کسی بات کی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ میں چاہتا ہوں ان کے دن بہت آرام سے گزریں۔ ایسا ہی ہوگا جی، آپ بے فکر رہیں۔ ویسے اگر آپ برا نہ مانے جی تو کچھ خرچ پٹے کے لیے مجھے پیشگی دے دیں تو میں گھر بھیج دوں، اس کا بھی بندوبست ہو جائے گا، فکر نہ کرو، صبح لے لینا۔ اتنے میں حیدر اندر آیا۔ میں نے اس سے کہا، تم نظام کے لیے دوسرے کوارٹر میں جگہ بنا دو حیدر، جو کچھ اسے چاہیے دے دو، وہ تمہارا بھائی ہے، اس کا ہر طرح سے خیال رکھو، جاؤ۔ حیدر نے نظام کو بڑی روکھی نظر سے دیکھا اور بولا، چل بھائی، میں دوسرا کوارٹر تیرے لیے کھول دیتا ہوں، منجے بستر بھی لگا دیتا ہوں۔ پھر وہ میری طرف دیکھ کر بولا، پر ابھی تو آپ نے کھانا بھی کھانا ہوگا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے راستے میں کھا لیا تھا، جاؤ اور مجھے اطلاع دو کہ تم نے اسے مناسب جگہ دے دی ہے۔ حیدر باہر نکلا تو بالی آ گئی۔ بیٹھ جاؤ بالی، ادھر کرسی پر بیٹھ جاؤ۔ مگر وہ میرے سامنے قالین کے کونے پر لباس کو بڑے قرینے سے سنبھالتی ہوئی بیٹھ گئی۔ تم اس شادی سے خوش ہو؟ جی ہاں، اب تو حیدر ہی میرے لیے سب کچھ ہے، میرا جینا مرنا انہی کے ساتھ ہے۔ تم ٹھیک کہتی ہو۔ بہرحال تم سے مل کر اور تمہیں یہاں دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی۔ اس روبینہ کو کل گھر بھیج دو، یہ دوبارہ یہاں نہ آئے، سمجھتی ہو نا؟ اس کا لب و لہجہ مجھے پسند نہیں آیا، اب تم اس سے کوئی تعلق نہیں رکھو گی؟ جی ایسا ہی ہوگا، میں اسے صبح رخصت کر دوں گی۔ ٹھیک ہے، اب تم ماں جی کے پاس جاؤ، انہیں تمہاری ضرورت ہوگی۔ میں نے بالی کی طرف سے پوری طرح مطمئن ہو کر کہا۔ وہ اٹھی اور مجھے آداب کہہ کر باہر نکل گئی۔ میں اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گیا۔ جلدی میں گہری نیند میں کھو گیا۔ صبح میں کوئی 7 بجے بیدار ہوا تو اس وقت تک ماں جی نماز وغیرہ سے فارغ ہو کر بالی کے ہمراہ کوٹھی کے لان میں پھر رہی تھی اور حیدر باورچی خانے میں گھسا ہوا تھا۔ میں سیدھا لان کی طرف بڑھ گیا۔ کیا ہو رہا ہے ماں جی؟ سیر کے لیے تو یہ باغ بہت اچھا ہے۔ تم نے تو کمال کر دیا بیٹے، ایسی عمدہ کوٹھی خریدی ہے۔ میں رات میں تو بہت تھکی تھی، جلدی سو گئی، مگر میں نے اب کوٹھی کے تمام حصے دیکھ لیے ہیں، بہت پیاری جگہ ہے۔ تم نے کتنے میں خریدی ہے؟ کئی سال تک آپ کی جدائی کا یہ نام ہے ماں جی، آپ میرے اور آسیہ کے لیے دعائیں مانگا کرتی تھی نا، بس اسی لیے خدا نے مجھے جگہ دے دی۔ آپ سیر کریں، میں نہا لوں پہلے۔ یہ کہہ کر میں کوٹھی کی طرف چل دیا۔ موسم بہت بدل گیا تھا، کمروں میں حدت بڑھ گئی تھی۔ میں نے سوچا میں ان تمام کمروں میں AC لگوا دیتا ہوں جن میں ماں جی رہا کریں گی، یہ بہت ضروری تھا، انہیں کچھ تو سکھ ملنا چاہیے تھا۔ جب میں ناشتہ کر چکا تو حیدر میرے سامنے آیا۔ اوے حیدر دیکھ، آج مستری کو بلوا کر کوٹھی کے چاروں کمروں میں AC لگوا دے، سمجھا کہ نہیں؟ دیر نہیں ہونی چاہیے۔ بہت اچھا سردار صاحب، میں ابھی جاتا ہوں، مستری میرا واقف ہے، میں اسے لے کر AC خرید لوں گا۔ ہاں یہ ٹھیک رہے گا، میں کپڑے بدل لوں، اتنے میں تو بھی تیار ہو جا اور مجھ سے پیسے لے جانا۔ اس کو AC کے لیے کہہ کر میں نے لباس تبدیل کیا۔ وہ ابا میں نے اتار دی تھی، خامہ خواہی میں لوگوں کی نظروں میں نمایاں ہو جاتا تھا، مگر مشکل یہ تھی کہ میں نے سر کے بال اس طرح سے منڈوا دیے تھے اور مونچھیں بھی کٹوا دی تھی۔ یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں تھی، مگر ضرورت یہی تھی، اس لیے میں مان گیا تھا، مگر اس کا فائدہ کچھ بھی نہ ہوا۔ الٹا میں گلزری کو ہاتھ سے کھو بیٹھا، پتہ نہیں اب وہ کہاں تھا، کس حال میں تھا۔ بوسکی کی شلوار قمیض پہن کر میں ٹیلی فون کے پاس جا بیٹھا۔ مجھے کئی جگہ فون کرنے تھے، کسی کے سامنے جانے کی تو مجھ میں ہمت نہیں تھی۔ فون ایک محفوظ ذریعہ تھا جس سے میں کئی معاملات کی چھان بین کر سکتا تھا۔ حیدر کو میں نے 50,000 روپے دے دیے، وہ نظام کے ساتھ کار میں بازار چلا گیا تھا اور میرا خیال ہے راستے میں وہ ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ گھل مل جائیں گے، ورنہ تو وہ بہت ہی تپے ہوئے نظر آتے تھے۔ حیدر نے نظام کو اپنا دشمن سمجھ لیا تھا، حالانکہ بات بالکل غلط تھی۔ میں ان دونوں کو ان کے صحیح خانے میں دیکھنا چاہتا تھا۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ میں نے حیدر سے کہہ رکھا تھا کہ وہ اخبار خرید لیا کرے اور اس کا ناغہ بالکل نہ کرے۔ میں فوراً ماں جی کے کمرے میں پہنچا، بالی بھی وہیں تھی۔ بالی، تمہیں پتا ہے میں نے حیدر سے اخبار کے لیے کیا رکھا تھا؟ آج کا اخبار کہاں ہے؟ میں ابھی لاتی ہوں سردار صاحب۔ دراصل صبح سویرے حیدر نے باورچی خانے میں رکھ دیا تھا، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکلی۔ جب وہ لوٹی تو اخبار اس کے ہاتھ میں تھا۔ باقی دنوں کے اخبار کہاں ہیں؟ وہ بھی لا دوں؟ ہاں یہ بہت ضروری ہے، وہ تو سب کے سب کوارٹر میں پڑے ہوں گے، تو پھر جاؤ وہ سب کے سب مجھے لا دو، میں ماں جی کے پاس بیٹھا ہوں۔ تھوڑی دیر میں بالی ڈھیر سارے اخبار لے کر آ گئی، وہ میں نے اس سے لیے اور سیدھا اپنے کمرے میں جا بیٹھا۔ ان سب کو تاریخ وار کر لینے کے بعد میں ان میں سے اپنے بارے میں خبریں پڑھنے لگا، وہ خبریں جن کا محرک میں تھا۔
سب سے زیادہ واضح خبر اکبر قریشی کے بارے میں تھی۔ معلوم یہ ہوتا تھا کہ اس نے ابھی تک پولیس کو گھر سے اپنے اغوا اور زخمی ہونے کے بارے میں کوئی بیان نہیں دیا تھا۔ اس نے صرف یہی بتایا تھا کہ وہ اپنے کمرے میں بیٹھا تھا۔ رات کے 11 بج رہے تھے کہ ایک اجنبی اس کے کمرے میں آیا اور اس نے آتے ہی اسے گلے سے دبوچ کر بے ہوش کر دیا۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ اسپتال کے بستر پر پڑا تھا۔ پولیس ابھی تک کوئی نتیجہ نہیں نکال سکی تھی کہ اسے کس نے اغوا کیا تھا اور اس کا مقصد کیا تھا، اور یہ بات میرے حق میں جاتی تھی۔ دوسری خبر اس سنیما کے متعلق تھی جہاں عبد المتین کو زہر دے کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ اخبار نے لکھا تھا کہ پولیس اس عورت کی تلاش میں ہے جو اس کے ساتھ تھی۔ اس کے علاوہ انہیں اس آدمی کی بھی تلاش تھی جو عبد المتین کے دائیں ہاتھ بیٹھا تھا۔ اس نے عربی طرز کا ماما اور ابا پہن رکھا تھا۔ معلوم یہ ہوا کہ وہ بھی اسی وقت سنیما گھر سے اٹھ کر باہر نکل گیا تھا اور دوبارہ اندر نہیں آیا تھا۔ سنسنی خیز انکشافات کی توقع ہے۔ میں نے اخبار طے کر کے ایک طرف ڈال دیے۔ ان کا فائدہ ہی کیا تھا؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں، کس طرف نکلوں۔ پولیس والے باہیں پھیلا پھیلا کر میری طرف بڑھتے تھے۔ بات کچھ ایسی ہی تھی، کاش ستناجا صاحب زندہ ہوتے تو وہ میری بہت مدد کر سکتے تھے، مگر وہ راستہ بھی میں نے اپنے لیے بند کر لیا تھا۔ ڈھلو صاحب زندہ ہوتے تو وہ بھی میرے بہت کام آتے۔ گلزری نے جو اطلاع مجھے دی تھی وہ میرے لیے بہت کافی تھی، مگر ان کو مارنے والے تھے کون؟ یہ بڑا اہم سوال تھا، پر اس کا کوئی حل میرے پاس نہیں تھا۔ میں کتنی دیر تک وہاں بیٹھا اس صورتحال پر غور کرتا رہا، مگر آسیہ اور ابھی تک پہنچنے کا کوئی راستہ مجھے نظر نہیں آ رہا تھا اور وقت تیزی سے گزرتا جا رہا تھا۔ میرے لیے باہر نکلنا بھی بہت مشکل ہو رہا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ اب بھی بہت سے لوگ میری صورت کو پہچانتے تھے۔ ماں جی اور بالی بھی میری راہ میں آن ٹھہری تھی۔ میں ان کے سامنے کوئی بہروپ بدلتا تو وہ حیران ہوتی۔ وہ ابھی مجھے نہیں جانتی تھیں۔ ان کو وہاں لا کر میں نے ایک گھر تو آباد کر لیا تھا، مگر ان سے خود کو مجھے چھپا لینا چاہیے تھا۔ میں نے ایک پشاوری لنگی لے کر سر پر باندھی اور گلے میں ایک ریشمی مفلر ڈال لیا۔ اس سے اتنا ہو گیا کہ کوئی مجھے دیکھتا تو سمجھتا کہ کوئی پشاوری جا رہا ہے۔ میں نے ایک واسکٹ بھی پہن لی۔ اتنے میں نظام دین کار لے کر واپس آ گیا۔ وہ ایک سوزوکی بھی لائے تھے ساتھ جس میں حیدر بیٹھا تھا۔ اس میں انہوں نے 4 اے سی لدوا رکھے تھے۔ صاحب جی، میں اے سی لے آیا ہوں، آپ سارے کمرے ٹھنڈے یا ہو جائیں گے۔ حیدر نے کہا، بس ٹھیک ہے، میں کام سے جا رہا ہوں، شام کو آؤں گا، ماں جی کو بتا دینا۔ چل بھائی نظام دین، مجھے ذرا پتو کی جانا ہے، جلدی واپس آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے جناب جی، بیٹھیں۔ تم نے مجھ سے کچھ پیسوں کے لیے کہا تھا نا، یہ لو، یہ 1000 روپیہ ٹھیک رہے گا؟ وہ خوش ہو گیا۔ آپ کی بڑی مہربانی صاحب جی، یہ میں آج ہی گاؤں بھجوا دوں گا۔ آپ غریبوں کا بڑا خیال رکھتے ہیں، اللہ آپ کو اس کی جزا دے گا۔ پیسوں کی فکر نہ کرو، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، چلو اب۔ نظام دین نے کار پیچھے ہٹائی اور گیٹ کی طرف چل دیا۔ میں دراصل اس روز ڈھلو صاحب کی حویلی جانا چاہتا تھا۔ مجھے معلوم ہونا چاہیے تھا کہ گلزری کی اطلاع کہاں تک درست ہے۔ یہ بڑی اہم بات تھی، میں کسی اور سے یہ بات معلوم نہیں کر سکتا تھا۔ پولیس کو فون کرتا تو شاید وہ مجھے پوری بات نہ بتاتے۔ ابھی میں گلبرگ سے نکلا ہی تھا کہ اچانک مجھے الماس اپنے قریب سے گزرتی نظر آئی۔ وہ اپنی گاڑی میں جا رہی تھی اور اسے خود ڈرائیو کر رہی تھی۔ ہمیں اس نے یوں اوورٹیک کیا جیسے وہ ہماری گاڑی کو، اس کی رفتار کو، اس کے ڈرائیور کو اور اس کے مالک کو کوئی اہمیت نہ دیتی ہو۔ شاید وہ بہت جلدی میں تھی۔ رنگ اس کا اب بھی بے مثال تھا۔ وہ تازہ ہوا کے جھونکے کی طرح ہمارے پاس سے گزر کر آگے نکلی تو میں نے نظام دین سے کہا، ذرا اس کار کا پیچھا کرو، میں اس عورت سے ملنا چاہتا ہوں۔ او چھڈو جی، یہ جو زنانیاں ہوتی ہیں نا، آدمی کو کہیں کا نہیں رہنے دیتی۔ دیکھا نہیں کیسی بانکی شوکی بنی ہے یہ؟ نہیں بھائی، مجھے اس سے واقعی ایک کام ہے، یہ فلمی اداکارہ الماس ہے۔ گاڑی تیز چلاؤ۔ پھر تو ٹھیک ہے جی، ابھی لو۔ اچھا ہے اس کے درشن ہو گئے، مگر وہ کوشش کے باوجود گاڑی آگے نہ بڑھا سکا۔ راستے میں ٹریفک زیادہ تھی۔ اس نے یوں کیا کہ گاڑی الماس کی کار سے 3 نمبر پر رکھی۔ وہ اس وقت ادھر شادمان کالونی کی طرف جا رہی تھی۔ جیسے ہی وہ بائیں ہاتھ مڑی، نظام دین کو موقع مل گیا اور اس نے گاڑی اس کے قریب سے گزار دی۔ ذرا آگے لے جا کر گاڑی روک لو۔ میں نے اسے حکم دیا اور خود کھڑکی سے سر باہر نکال کر الماس کو دیکھنے لگا۔ نظام دین نے گاڑی آہستہ کی تو الماس نے بڑے غضب سے کار کو جھٹکا دے کر آگے بڑھایا اور غصے سے بولی، یو بلڈی فول، یہ کیا طریقہ ہے؟ دیکھتے نہیں کہ میں بھی جا رہی ہوں؟ ہٹاؤ گاڑی آگے سے۔ اس نے نظام دین کو آڑے ہاتھوں لیا۔ وہ بیچارہ ہکا بکا ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ اور تم کیا بندروں کی طرح منہ نکال کر دیکھ رہے ہو؟ تمیز سے گاڑی چلاؤ۔ اب وہ مجھ سے مخاطب تھی۔ آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں آبی کا دوست جیلانی ہوں میڈم۔ اوہ نو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آئی ایم ایکسٹریملی سوری۔ یہ کہہ کر وہ کار سے باہر نکل آئی اور اس کا دروازہ ٹھک سے بند کرتی ہوئی بولی، آپ کیسے جیلانی صاحب؟ آئی ایم سو سوری، میں آپ کو پہچان نہیں سکی، میں نے بہت مس کیا آپ کو، مجھے معاف کر دیں۔ کوئی بات نہیں، ویسے آپ جا کہاں رہی ہیں؟ میں آپا مہتاب کے ہاں جا رہی ہوں، وہ کچھ بیمار ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ آپ اس وقت کہاں ہیں؟ انہوں نے تو مجھے بھلا ہی دیا ہے، عرصہ ہو گیا ان سے ملاقات نہیں ہوئی۔ کہاں ہوتے ہیں وہ آج کل؟ کہیں بیٹھ کر بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ ہاں، یہاں سے میری کوٹھی زیادہ دور نہیں ہے، آئیں وہیں چلتے ہیں، مہتاب کو میں بعد میں دیکھ لوں گی۔ ٹھیک ہے، آپ ہمیں راستہ بتاتی چلیں۔ چل بھائی نظام دین، ان کے پیچھے گاڑی لگا دے۔ الماس پلٹ کر اپنی کار میں جا بیٹھی اور ہمارے آگے آگے چلنے لگی۔
कुछ ही देर बाद अलमास की गाड़ी एक वसी और इस कोठी के गेट में दाखिल हो गई। मालूम यह होता था वो अभी नई नई बनी है और वो उसमें मालिक की हैसियत से रह रही थी। अंदर उसके 2 मुलाजिम खड़े थे। गेट हॉर्न की आवाज सुनकर उन्होंने खोला। जब हम सहन में पहुंचे तो उसने बड़ी मोहब्बत और मुरव्वत से मुझे कार से उतारा और मुलाजमों से बोली, इनके लिए चाय बनाओ रदली खान, ये इनका ड्राइवर है, इसका खास ख्याल रखो। वो मेरा इतना भी अजीज नहीं है जितना आप समझ रही हैं, बस कार चला लेता है। वो मेरी बात का मफहूम समझकर मुस्कुराने लगी। आपसे बहुत दिनों बाद मुलाकात हुई, आपकी बातें मुझे बहुत याद आती थी। आइए। वो मुझे बरामदे में से गुजारकर ड्राइंग रूम में ले गई। वहाँ की हर शय अपनी ही चकाचौंध लिए हुई थी। मालूम यह होता था कि वो दिन ब दिन ज्यादा अमीर होती चली गई थी। घर का सारा साजो सामान बैरूनी ममालिक से मंगवाया हुआ मालूम होता था। जरा इजाजत दे तो मैं बाथरूम हो आऊं? हाँ हाँ क्यों नहीं, दरवाजा बाएं हाथ है। उसको वहाँ छोड़कर मैं बाथरूम में जा घुसा। कोठी में हर चीज एक निराली शान रखती थी। बड़ा रुपया सर्व किया गया था आराइश पर। जब मैं वापस आया तो चुप न रह सका। आपकी कोठी में साजो सामान तो बहुत खूबसूरत है। वो खिलखिला कर हंस दी। मेरा ख्याल है ये सब आपका हुस्न नजर है। आप बैठे, मुलाजिम आपके लिए खाना लेकर आ रहा है। ये सिगरेट है, और कुछ तो आप नहीं पीते होंगे? और भी कुछ है? सब कुछ है, हमारे अक़साम मशरूबात। क्या चाहिए आपको? मगर मेरा ख्याल है आप टी टोटलर हैं। बात तो कुछ ऐसी है, मेरे लिए सिगरेट ही काफ़ी है। वैसे आपने जो लुंगी सर पर बांध रखी है, इसकी वजह से मैं आपको पहचान नहीं सकी। शुक्र है मैंने कोई गलत बात मुंह से नहीं निकाल दी, वरना मैं गुस्से की बहुत बुरी हूँ और आपका ड्राइवर भी सोचता होगा कि मैं कैसी औरत हूँ। इतने में उसका मुलाजिम चीज़ों से लदी फदी ट्रॉली लेकर अंदर आ गया। ट्रॉली सामने रखकर उसने मुलाजिम को वापस भेज दिया। जब तक मैं आवाज़ ना दूं इधर मत आना, मैं इनसे एक ज़रूरी बात कर रही हूँ। वो बेचारा उन्हीं कदमों पर लौट गया। उसने मुझे शरबत का गिलास दिया। मुझे ये बताएं हजरत कि आबी साहब हैं कहाँ? वो इधर क्यों नहीं आए? वो तो बड़े दावे करते थे मेरी मोहब्बत के, अब कहाँ गई उनकी वो मोहब्बत? ये बात नहीं है मैडम, आप ज्यादती कर रहे हैं जिलानी साहब। आई एम नॉट योर मैडम, मेरा नाम अलमास है। वो तो मैं भूल ही गया था, मगर देखे ना, मैं आपको मैडम ना कहूँ तो क्या कहूँ? ये बात नहीं है, मेरा आपसे भी एक रिश्ता है। आप मेरे जेठ लगते हैं, मगर अभी तक वो दिन नहीं आया। फिर भी आप मुझे अलमास कह सकते हैं। चले यूं ही सही। मैं ये कह रहा था कि अभी उसकी परेशानियों का हाल मालूम है आपको? नहीं तो क्या हुआ उन्हें? मुझे तो उन्होंने कभी कोई इत्तला ही नहीं दी। वो आजकल रावलपिंडी जेल में बंद है। उस पर कोई कत्ल का मुकदमा बन गया है। ओह नो, ये कैसे हो सकता है? आप गलत कहते हैं। जी नहीं, मैं सच कह रहा हूँ। क्या वाकई उन्होंने किसी को जानबूझकर कत्ल कर दिया है? उस स्थल में खैर जो कुछ हुआ उसकी जिम्मेदारी उन पर नहीं जाती, मगर अब क्या हुआ? उस वक्त उन्होंने मेरी हमदर्दी में गोलियां चलाई थीं। पुलिस ने उसे किसी और ही शुबे में पकड़कर बंद कर दिया है। मैं आपसे शर्मिंदा हूँ, मगर बात यही है। इसका मतलब यह कि मामला खासा खराब है, मगर मुझे आज तक ये समझ ना सकी कि आखिर आप दोनों करते क्या हैं, आपका कारोबार क्या है। मैं तो बाखुदा आपको बहुत शरीफ आदमी समझती थी। इसमें शक भी क्या है? कभी ऐसा वैसा ना सोचें। आदमी का किरदार ये दुनिया और उसकी उलझनें तश्कील देती हैं। हम भी ऐसे ही हैं, मुझे मालूम है। पर आप जो कुछ कह रहे हैं उसका क्या बंदोबस्त किया जाए? मेरा ख्याल था शायद आप कुछ मदद कर सकेंगी। कोई वकील नहीं किया आपने? वकील का भी मैंने सोचा था, मगर बात बहुत लंबी हो जाएगी और हासिल शायद कुछ ना हो। ये कहकर मैंने मामले की तफसील उसे बता दी, मगर आसिया का नाम न लिया कि कहीं वो बिदक ना जाए। अच्छा, आपके पास कुछ वक्त है? वक्त ही वक्त है मैडम, अब मुझे करना ही क्या है? मेरा दोस्त जेल में बंद है, मैं तो उसके लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकता हूँ। अच्छा ठीक है, आप बड़े साहब को जानते हैं? जी मैं, मेरा ख्याल है कोई भी उनसे नावाकिफ नहीं होगा। वो जो ऊंची ऊंची फसीलों के पीछे रहते हैं। हाँ वही। आज सुबह ही उनके प्राइवेट सेक्रेटरी का फोन आया था। वो मुझे बारियाबी की इजाजत मरहमत फरमा रहे हैं। क्या मतलब? यानी आपको बुलाया है उन्होंने? जी हाँ, वो दरअसल मेरा गाना सुनना चाहते हैं। जी मैं समझ रहा हूँ, उनकी जौलानी तबाह का मुझे भी अंदाजा है, और सेक्रेटरी ने मुझे आज रात वहाँ आने की दावत दी है। रात 10 बजे दावत किसी कोठी में होगी, चंद ही लोग वहाँ आएंगे। शायद वो जगह कहीं शादरा के पास है, दरिया के किनारे। जी मैं समझ रहा हूँ, ऐसी मौज मेले की दावतें ऐसी ही जगहों पर हुआ करती हैं। मुझे ये इजाज़त है कि मैं अपने साथ एक आदमी को लेकर वहाँ जा सकती हूँ, एक मुहाफिज को। फिर कहना क्या चाहती हैं? मेरा ख्याल है उनसे बात हो सकती है। वो बड़े असर रसूख वाले आदमी हैं। उनका क्या जाएगा, मगर हमारा काम हो जाएगा। क्या ख्याल है, आप किसको साथ ले जाएंगी? आपको। मेरा यही ख्याल है, आपसे ज़्यादा बेहतर मुहाफिज मुझे और कौन मिल सकता है। मैं तैयार हूँ जनाब, बिल्कुल तैयार हूँ। मेरा ख्याल है आपकी कमर पर इस वक्त पिस्तौल भी मौजूद है। आप ठीक कहती हैं, मैं आपके साथ ज़रूर चलूँगा। मैंने पहले तो उन्हें इनकार कर दिया था, मगर खैर अब मैं ज़रूर चाहूँगी। मैं उन्हें फ़ोन कर देती हूँ। उनसे डरना चाहिए, क्योंकि अगर वो नाराज़ हो गए तो क्या कुछ नहीं कर सकते। ये कहकर वो इत्मीनान से टेलीफोन की तरफ बढ़ी और नंबर घुमाकर मुझे बड़े गौर से देखने लगी।
जैसे पूछ रही हो कि क्या मैं हाँ कह दूं। मैं भी जवाब में मुस्कुरा दिया। मेरी मुस्कुराहट से उसको बहुत इस्तिकामत मिली। किसी ने दूसरी तरफ से फ़ोन उठा लिया था। कौन साहब है? जी मुराद साहब, क्या हाल है आपके? आपने सुबह फ़ोन किया था? हाँ। क्या वाकई? बहुत नाराज़ हैं वो? नहीं मुराद साहब, मैं तो उनकी दासी हूँ। वो हुक्म करें और मैं हाजिर ना हूँ, ये कैसे हो सकता है? क्या उनसे बात हो सकती है? नाचीज़ उन्हें सलाम अर्ज़ करना चाह रही है। ठीक है मुराद साहब। अच्छा सुने, उनसे कह दे कि मैं आज रात 10 बजे वहाँ पहुँच जाऊँगी, ये मेरा वादा रहा। सफ़ेद महल, ये जगह मैंने देख रखी है। एक फ़िल्म की शूटिंग भी हम वहाँ कर चुके हैं। बस तो ठीक है, मैं शायद 9 बजे ही वहाँ पहुँच जाऊँ। मेरे साथ मेरा ड्राइवर होगा और बस। वैसे मुझे छुट्टी किस वक्त मिलेगी? हाँ ये बेहतर है, उनको आराम भी तो करना है। अच्छा, खुदा हाफिज़। ये कहकर वो मेरी तरफ लौट आई। वो कुछ अफसरदा सी नज़र आने लगी। मेरे लिए भी ये बड़ी बेइज्जती की बात थी कि वो काम जैसे मैं न कर सका एक औरत के ज़िम्मे डाल रहा था, और वो भी ऐसी औरत जिसको अपनी शोहरत और इज्जत बनाने के लिए बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत थी। लेकिन वो समंदर में रहकर मगरमच्छ से बैर नहीं पाल सकती थी। वो आई और बुझी बुझी नज़रों से मेरे सामने बैठकर शरबत का गिलास भरने लगी। काश आप मुझे आज न मिले होते तो मैं उनकी दावत कभी कबूल ना करती। वो बहुत दिनों से इसरार कर रहे हैं, मगर मैं हर बार मसरूफियत का बहाना बनाकर बात टाल देती हूँ। शहर से बाहर चली जाती हूँ शूटिंग के बहाने। मुझे ऐसा ही करना चाहिए था, मगर पता नहीं अब ऐसी क्या बात है। आप ही के लिए, हाँ ठीक है, उसके लिए मुझे कुछ तो करना ही चाहिए, यही सही। मगर पता नहीं वहाँ हालात क्या से क्या हो जाएं। क्या मतलब है आपका? देखिए ना, मैंने वो सफ़ेद महल देख रखा है। हमने वहाँ बहुत शूटिंग की है। खासा बड़ा महल है, उसकी दीवारें बहुत ऊंची हैं। तन्हाई वहाँ ऐसी है कि आदमी का दिल डूब जाता है। चंद मुलाजिम भी वहाँ रहते हैं। कभी कभार वो महल सजने लगता है, वो भी ऐसे लोगों की वजह से। ऐसे में अचानक वहाँ बहार आ जाती है। ये बहुत बड़े लोग हैं, मुझे वहाँ हरगिज़ नहीं जाना चाहिए था, मगर अब मैं ज़रूर जाऊँगी। मेरा ख्याल है कि, क्या कहते हैं आप, मैं वहाँ महफूज रहूँगी ना? बात भी तो देखें, बहुत बड़ी है। आबी की रिहाई कोई मामूली मामला नहीं है। अगर मैं उनके सामने गाकर उन्हें खुश कर दूं तो मेरा ख्याल है मैं उनसे आबी की रिहाई का वादा ले सकती हूँ। आबी तो इस बात को समझते नहीं। वो मुझसे बहुत नाराज होकर गए थे, मगर मुझे उनसे मोहब्बत है जिलानी साहब। वो अब तक मुझे समझ नहीं पाए। वो मुसलसल बोलती चली जा रही थी। पता नहीं ऐसा क्यों था, मैं खामोश बैठा उसे देखता रहा। क्या बात है, मेरी बात का जवाब नहीं दिया आपने? मैं क्या कहूँ अलमास, फोन पर उस आदमी ने क्या कहा था आपसे? वो तो बहुत खुश हो गया है। उसने कहा है कि वो अपनी गाड़ी भेज देंगे, मगर सवाल यह है कि कोई खतरा तो महसूस नहीं करते आप इस मामले में? आप बहुत भोली हैं, ये कैसे हो सकता है कि खतरा ना हो? आप ही को रिहाई दिलाना आसान काम नहीं है। मेरा ख्याल है आप इस किस्से को रहने ही दें। उसकी किस्मत में जो होगा वो भुगत लेंगे। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। अच्छा होता कि मैं आपसे जिक्र ही ना करता, फ़ायदा ही क्या है? नहीं नहीं, ऐसा ना सोचें। जब वो आखिरी बार मुझसे मिले तो उन्होंने मुझ पर बेदरीग रुपया खर्च किया। वो हाथ के बहुत सखी आदमी हैं। उनकी शायद कुछ ज़्यादा ही रकम खर्च हो गई थी। वो मुझ पर बहुत मेहरबान थे। उनकी वजह से मैंने एक फ़िल्म शुरू कर दी। उसके लिए भी उन्होंने मुझे ढेर सारी रकम दी। कम से कम 15 लाख तो दिए ही थे। वो फिल्म आधी से ज़्यादा मुकम्मल हो चुकी है। दिलफिगार नाम है उसका। मैं खुद उसकी हीरोइन हूँ। उसमें काम करते हुए मुझे बहुत खुशी महसूस होती है। ऐसे आदमी को जेल की नज़र कर देना नामुमकिन है जिलानी साहब। आप ठीक कहते हैं, वकील तो हमारी कोई मदद नहीं कर सकेंगे। हमें ही कोई और रास्ता तलाश करना होगा, और वो मैं करूँगी। आबी के मुझ पर बहुत एहसानात हैं, मैं उन्हें कैसे भूल सकती हूँ? वो आपके मंगेतर भी है ना? काश हम उन्हीं दिनों शादी कर लेते, मगर पता नहीं क्यों वो पीछे हट गए। फिर भी मैं आपसे यही कहूँगा अलमास कि आप सफ़ेद महल जाने का ख्याल छोड़ दें। आबी को इस बात से खुशी नहीं होगी। आप इसका जिक्र आबी से नहीं करेंगे। मैं एक फ़ैसला कर चुकी हूँ और वादा कर लिया है कि मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगी। वो खा नहीं जाएंगे मुझे। पता नहीं उसे क्या हो गया था, वो किस तज़ब्ज़ुब में मुब्तला थी। उसे मालूम था कि ये रास्ता किस कदर कठिन है, उसे किन मराहिल से गुजरना होगा। जेल की बुलंद बाला दीवारें फलांगना हंसी खेल तो नहीं था। वो फिल्मी दुनिया की मशहूर मारूफ शख्सियत थी। उसे अपना तशख़्ख़ुस बहुत अजीज था। वो कभी भी खुद को इतना नीचा नहीं गिराती थी। अपने हल्के में वो बड़ी ही मोअज़्ज़ज़ समझी जाती थी। अखबार में भी उसके बारे में कभी कोई स्कैंडल शाया नहीं हुआ था। आबी को भी इसका एहसास था, मगर पता नहीं वो किस बात पर उससे नाराज़ हो गया था। ये बात मेरी समझ में नहीं आई। अब सूरत हाल बहुत ही पुरपेच हो गई थी। अलमास ने एक फैसला कर लिया था, वो उस पर अमल भी कर गुजरेगी, मगर सवाल ये था कि क्या वो अपने इस मंसूबे में कामयाब हो जाएगी। उसका वार खाली भी जा सकता था। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। उसको समझा लेना मेरे बस में नहीं था। वो इरादे की बहुत पुख्ता औरत थी। उसको रोक लेना किसी भी तरह मुमकिन नहीं था। वो मेरे सामने से उठकर टहलने लगी। उसका जहनी इज़्तिराब उसे चैन नहीं लेने देता था। कोई बात उसके दिल में खुप कर रह गई थी। तब मैंने जाना कि वो आबी से कितनी मोहब्बत और अक़ीदत रखती है। वो उसके नाम की माला जपती थी।
آبی نے اسے مسحور کر رکھا تھا، ورنہ ایسی اداکارائیں کب کسی کو اہمیت دیتی ہیں۔ میں اسے آبی کی خوش قسمتی ہی کہہ سکتا تھا، ورنہ وہ اس قابل کہاں تھا کہ کوئی اس کے نام پر سب کچھ گزرنے پر آمادہ ہو جائے۔